अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल रिच पाकिस्तान और मैं हूं आपका मेजबान अब्दुर्रहमान। पाकिस्तान को इंडिया के मुकाबले में बड़ी फतह नसीब हुई है। वर्ल्ड बैंक के आगे पाकिस्तान ने इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर में बनने वाले डैम्स और पन बिजली मंसूबों के खिलाफ एक दरखास्त दे रखी थी और दो बड़े मंसूबे किशन गंगा और रटेल हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट के खिलाफ पाकिस्तान के वर्जन को कबूल किया गया है। पाकिस्तान ने कहा था कि इंडिया पाकिस्तान के पानी को रोककर ज़राई मकासद के लिए इस्तेमाल कर रहा है और नाम ये लगाता है कि वो सिर्फ बिजली बना रहा है। अगर तो बिजली बनाता है तो पाकिस्तान का एतराज़ नहीं, लेकिन वो पाकिस्तानी पानी को भी ज़राई मकासद के लिए इस्तेमाल करके पाकिस्तान में वाटर शॉर्टेज का सबब बन रहा है। और पाकिस्तान ने इस्तदा की थी कि एक कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन बनाई जाए ताकि इस मसले का तस्फिया किया जा सके। वर्ल्ड बैंक ने अब कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन बना दी है जिसके फैसले पाकिस्तान और इंडिया दोनों पर मानना लाजिम हो गए। इंडिया एक टेक्निकलिटी में जा रहा था, वो कह रहा था कि आप सिर्फ एक एक्सपर्ट को ले लें जो कि न्यूट्रल हो उनके बकौल, और वो जो फैसला करे वो दोनों मुल्क मानेंगे। अब एक तो अकेला शख्स जो भी टेक्निकल एक्सपर्ट होगा उसको मैनिपुलेट करना, खरीदना, मैनेज करना आसान होता है। तो इंडिया का ख्याल था मुझसे एक शख्स को खरीद लेंगे, वो उनके हक में फैसला दे देगा। कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन में 3, 5, 7 लोग होंगे, उनको मैनेज करना मुश्किल होगा। दूसरा, टेक्निकल एक्सपर्ट का व्यू किसी मुल्क पर बाइंडिंग नहीं होता, जबकि इस कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन का व्यू, इसकी जजमेंट तमाम पार्टीज पर बाइंडिंग होती है। तो अब इस टेक्निकलिटी को ख़त्म कर दिया गया है और वर्ल्ड बैंक के इस कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन ने यह मुत्तफिका फैसला दिया है कि पाकिस्तान का बयान ठीक है और ये मसला कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन में ही हल होगा, जो कि सितंबर में बनेगी। कोई टेक्निकल एक्सपर्ट उसके लिए फैसला नहीं करेगा। अब इसका फायदा पाकिस्तान को क्या होगा? जब से किशन गंगा डैम बना है 330 मेगावाट का ये मंसूबा है। इसकी वजह से पाकिस्तान के दरियाए नीलम में आने वाला पानी कम हो गया है और जो हमारा नीलम झेलम हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है उसमें भी कम पानी आ रहा है। हमें हर साल तकरीबन $150 मिलियन का लॉस हो रहा है। जितनी बिजली पैदा की जा सकती थी उससे कम बिजली पैदा हो रही है और जो खुश्क साल होते हैं उनमें तो हमारा लॉस $550 मिलियन तक है। अब देख लीजिए, एक हमारे जैसा मुल्क जो 100 मिलियन के लिए दुनिया भर में फिर रहा है, उसको $550 मिलियन का लॉस हो जाए तो कुछ छोटा लॉस नहीं है। और अगर आपको यूनिट्स में बताएं, जो बिजली के यूनिट्स होते हैं, तो 70 करोड़ यूनिट्स सालाना हम कम पैदा कर पाते हैं क्योंकि हमारे हिस्से का पानी इंडिया इस्तेमाल कर लेता है। 5 अरब 15 करोड़ यूनिट्स नीलम झेलम हाइड्रो पावर मंसूबा पैदा करने की सलाहियत रखता है। जब पानी कम आएगा तो ये 4.25 करोड़ यूनिट पैदा करेगा, तो अल्टीमेटली लॉस पाकिस्तान का होगा। याद रहे 1960 में जो पाकिस्तान और इंडिया ने इंडस वाटर ट्रीटी साइन की थी, उसके तहत जो 3 मशरकी दरिया थे जिसमें रावी, सतलुज और बयास, इसका सारा पानी इस्तेमाल करने का इंडिया को दे दिया गया था। जबकि जो 3 मगरबी दरिया थे, इसमें दरिया सिंध, इंडस, झेलम और चनाब, इसका सारा पानी पाकिस्तान के हिस्से में आया था। हाँ, इस पानी से इंडिया बिजली बना सकता है, लेकिन डैम बनाकर नहीं, रन ऑफ द रिवर, यानी कि ऐसे हाइड्रो पावर मंसूबे जिनके अंदर पानी को कहीं जखीरा नहीं किया जाता बल्कि चलते पानी के साथ बिजली पैदा की जा सकती है, तो वो बनाने की इजाज़त है। लेकिन इंडिया ने चंद ऐसे मुतनाज़ा मंसूबे बनाए जैसे किशन गंगा हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट या किशन गंगा डैम, जिसमें उसने अपने यहाँ किशन गंगा जो दरिया है उसका रुख कुछ 100 किलोमीटर तक मोड़ा और फिर उसमें से पानी का एक खासा बड़ा हिस्सा लेकर ज़राई मकासद के लिए, इरिगेशन के लिए इस्तेमाल शुरू किया, जिसकी वजह से हमारे दरिया के अंदर 13% पानी की कमी रिकॉर्ड की गई है पिछले 10 सालों के दौरान। यह मंसूबा सन 2018 में बनकर मुकम्मल हुआ, उससे पहले भी कंस्ट्रक्शन हो रही थी, तो उस दौरान हमारे यहाँ पानी की आमद कम है। अब इस फैसले का फ़ायदा क्या होगा? उम्मीद है कि अब जब एक कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन बैठेगी तो पाकिस्तान के हक में फैसला होगा, क्योंकि इंडिया पानी जो रोक सकता है वो 1 मिलियन क्यूबिक मीटर है, जबकि 7.5 मिलियन क्यूबिक फीट पानी यह रोक रहा है। तो देख लीजिए, 7.5 गुना का फर्क कोई न्यूट्रल शख्स ढूंढ लेगा, उसको पॉइंट आउट करेगा। उसके बाद
پھر اس کے انٹیک میں مسائل ہیں، پھر اس کے سپل ویز کے جو لیول ہیں وہ فرق ہیں. تو ہو سکتا ہے جب فیصلہ آئے تو انڈیا کو کچھ اپنے انٹیک سپل ویز کی ہائٹ میں وڈتھ میں تبدیلی کرنی پڑے، جس کی وجہ سے ان کی پانی ذخیرہ کرنے کی اور پانی روکنے کی کیپیسٹی کم ہو جائے گی اور پاکستان کا شیئر بڑھ جائے گا. ایک تو ہے یہ. دوسرا منصوبہ اس وقت زیر تعمیر ہے جو کہ ریٹل ہائیڈرو پاور منصوبہ ہے جو دریائے چناب پر بن رہا ہے اور 850 میگا واٹ کا منصوبہ زیر تعمیر ہے اور 2026 میں اس نے مکمل ہونا ہے. تو یہ انڈیا میں بن رہا ہے، تو اس کے خلاف بھی پاکستان ایسی اپیل میں گیا ہے تو اس کے بھی ڈیزائن جو ہے اس میں تبدیلی لائی جا سکے گی. اب انڈین آکوپائڈ کشمیر جو ہے، جو کہ مقبوضہ کشمیر ہے، اس کے اندر 10 پن بجلی منصوبے پلان کیے ہوئے جو کہ 6.8 گیگا واٹ آور بجلی پیدا کریں گے اور اس پر 68,000 کروڑ انڈین روپے خرچ کیے جائیں گے. یعنی پاکستانیوں کے لیے آپ کو بتائیں 680 ارب انڈین روپے ان منصوبوں کے اوپر خرچ کیے جائیں گے. پاکستان روپوں میں تقریباً 2000 ارب روپے سے زیادہ کی رقم ہے. تو یہ منصوبے پاکستان کے اوپر کتنا بڑا امپیکٹ ڈالیں گے اس کو آپ دیکھیں تو یہ پاکستان کی بہت بڑی فتح ہے، کیونکہ اگر ایک دفعہ یہ پریسیڈنٹ طے کر دیا جاتا ہے، کیونکہ ورلڈ بینک گارنٹر ہے پاکستان انڈیا کی جو انڈس واٹر ٹریٹی ہے، تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ جتنے بھی فیوچر میں انڈیا منصوبے بنائے گا ان دریاؤں کے اوپر جو کہ پاکستان کو پانی مہیا کرتے ہیں، تو وہ ان گائیڈ لائنز کو زیر نظر رکھ کے بنائے گا اور پھر پاکستان کا جو پانی کاٹنے کا یا کنٹرول کرنے کا اختیار ہوگا وہ انڈیا کے پاس نہیں ہوگا. اس سے پہلے ابھی بھی ہم چونکہ ایک پریسیڈنٹ طے نہیں کر بیٹھے تھے تو اس پریسیڈنٹ نہ ہونے کی وجہ سے انڈیا فائدہ اٹھا رہا تھا. ہم سمجھتے ہیں کہ اس متعلق جو نیوٹرل اوپینین ہے ایک جینوئن ججمنٹ آنی چاہیے اور پھر انڈیا کو مجبور کیا جانا چاہیے کہ وہ ہمارے حقوق کسی طریقے سے سلب نہ کرے. کیسی بات ہے، انڈیا ہم پر دہشت گردی کا الزام لگاتا ہے اور پاکستان انڈیا کے اندر سب سے ہائیسٹ رینکنگ انڈین دہشت گرد کلبھوشن یادو کو پکڑ لیتا ہے اور اس پر انڈیا پہلے چپ رہتا ہے، کئی سالوں بعد جا کر عالمی عدالت انصاف میں ہمارے خلاف کیس کرتا ہے جس جگہ پر یہ کیس چل رہا ہے. تو اگر اسے اپنے اس جاسوس کا فکر ہے اور الزام ہم پہ لگاتا رہا ہے، اسی طرح اب ہمارا پانی چوری کر کے ہم پر سینہ زوری نہ کرے. ہمیں انڈین عوام سے محبت ہے، انڈین عوام کی اکثریت امن پسند ہے، بھائی چارے کو فروغ دیتی ہے. ہمارے جیسے لوگ ہیں، کھانا تقریباً ہمارے جیسا ہے، روایات تقریباً ہمارے جیسی ہے، لباس ہمارے جیسا ہے، زبان بہت حد تک ہمارے جیسی ہے. مذاہب میں فرق ضرور ہے لیکن وہاں بھی بہت بڑی تعداد مسلمانوں کی آباد ہے. لیکن جو اسٹیبلشمنٹس ہیں، جو حکومتیں ہیں، وہ اپنا چورن بیچنے کے لیے میجورٹی میں پاکستان کے مخالف بیانیاں بیچتی ہیں. حالانکہ اب پاکستان میں انڈین مخالف بیانیاں نہیں بیچا جاتا، ہم لوگ اس چیز سے آگے نکل گئے ہیں. لیکن بدقسمتی سے انڈیا میں آج بھی بی جے پی کی حکومت ہر الیکشن پاکستان مخالف بیانیاں بیچ کر، پاکستان مخالف نعرے لگا کر جیتتی ہے. وقت آ گیا ہے کہ اب دونوں ملک غربت کے خلاف، مہنگائی کے خلاف، بے روزگاری کے خلاف نعرے لگائیں، اس کے خلاف مشترکہ کوششیں کریں اور اگر اس طرح کے منصوبے بنانے ہیں تو ایک دوسرے کے ساتھ باہمی رضامندی کے ساتھ بنائیں تاکہ دونوں ملکوں میں ڈیولپمنٹ ہو، دونوں ملکوں میں سستی بجلی ملے اور آبادی ترقی کرے. ناظرین، یہ تھا آج کا ایپیسوڈ. ہمیں امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا. اپنی تمام سجیشنز، آراء سے آگاہ رکھا کریں. اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.